पेट्रोल पंप के मालिक ने अपनी सेल बढ़ाने के लिए एक बोर्ड लिखकर लगाया जिस पर लिखा था, गाड़ी की टैंकी फुल करवाने पर होटल में कमरा और पूरी रात मौज मस्ती बिल्कुल फ्री। एक साहब ने आकर अपनी गाड़ी की टैंकी फुल करवाई और अपने इनाम का मुतालबा किया। पेट्रोल पंप मालिक ने कहा, 1 से लेकर 10 तक नंबर में से आपको एक नंबर का इंतखाब करना है। अगर आपका जवाब दुरुस्त हुआ तो आप अपने इनाम के हकदार हैं। उस आदमी ने कहा, मेरा लकी नंबर 7 है तो मैं 7 को ही सिलेक्ट करता हूँ। पंप मालिक ने कहा, मैं माजरत चाहता हूँ। जवाब था 6 नंबर। एक हफ्ते बाद वो फिर पंप पर गया और टैंकी फुल करवाई और अपने इनाम का मुतालबा किया। अब मालिक ने फिर नंबर पूछा तो आदमी ने नंबर 2 सेलेक्ट किया। पंप मालिक ने कहा, मैं फिर माजरत चाहता हूँ। ये नंबर 3 था। जब वो वापस जा रहा था तो उसके दोस्त ने कहा, मुझे लगता है ये पेट्रोल पंप वाले बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये कोई इनाम वगैरह नहीं देंगे। तो इस आदमी ने जवाब दिया, नहीं नहीं, ये फ्रॉड नहीं कर रहे। मेरी बीवी ने यहाँ से 2 बार पेट्रोल डलवाया, दोनों दफ़ा उसका इनाम लगा था। नो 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 नो। पप्पू स्कूल जा रहा था। उसकी अम्मी ने उसके लंच बॉक्स में अंडा पराठा बना कर दिया। स्कूल में मास्टर ने पूछा, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, क्या लाए हो आज? पप्पू ने बताया, अंडा पराठा। मास्टर ने सारा अंडा पराठा खा गया और बोला, बेटा घर जाकर अम्मी को ना बताना कि मैंने खाया है। पप्पू बोला, सर जी फिक्र ना करें, मैं अम्मी को कहूँगा मेरा अंडा पराठा कुत्ता खा गया है, आपका नाम नहीं लूँगा। पठान ने अपने दोस्त को बताया, मैंने अपने वालिद की सालगिरह पर उनको एक अजीबोगरीब और हैरानकुन तोहफ़ा देने का फ़ैसला किया है। दोस्त ने पठान से पूछा, ज़रा मैं भी तो सुनो कि वो तोहफ़ा क्या है। पठान बोला कि मैंने जितना कर्ज अदा करना है उसका बिल वालिद साहब को बतौर तोहफ़ा पेश कर दूँगा। पठान डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर साहब, हर चीज़ 2-2 नज़र आती है। डॉक्टर ने एक उंगली दिखाकर कहा, ये कितनी उंगलियां हैं? पठान, 2। डॉक्टर, अरे पागल, ये 1 है। पठान, तो फिर पीछे वाली क्यों हिला रहे हो? डॉक्टर का सर चकरा गया। उस्ताद, अगर तुम्हें एक तरफ दौलत दूसरी तरफ अकल मिले तो किस तरफ जाओगे? तालिब इल्म, सर मैं दौलत की तरफ जाऊंगा। उस्ताद, बेवकूफ़, मैं अकल की तरफ जाता। तालिब इल्म, सर हर इंसान वही लेता है जो उसके पास नहीं होता। क्लासरूम। उस्ताद सबक पढ़ा रहा था। उस्ताद, बताओ अकल बड़ी है या भैंस? शागिर्द, भैंस। उस्ताद गुस्से से, वो कैसे? शागिर्द, क्योंकि आपके पास अकल है लेकिन गांव वाले आपको कभी दूध लेने नहीं बुलाते। एक बंदर ने मोबाइल चुरा लिया, व्हाट्सएप खोला, स्टेटस लगाया, इंसानों से बेहतर हूँ, कम से कम मुँह पर तो शक्ल दिखाता हूँ। सरदार बोला, अरे कमीने पठान, तो मच्छरदानी से बाहर क्यों सो रहे हो? पठान, मच्छरों को धोखा देने के लिए, वो समझेंगे कि मैं मच्छरदानी के अंदर हूँ। 2 गप्पी आपस में बातें कर रहे थे। एक ने कहा, एक दफ़ा मैं इतने ठंडे मुल्क में गया जहाँ मोमबत्ती की आग भी जम जाती थी। दूसरे ने कहा, छोड़ो यार, एक दफ़ा मैं इतने बर्फ़ानी मुल्क में गया जहाँ मुँह से बातें करते वक्त आवाज़ की बजाय बर्फ़ के गोले बाहर आते थे। फिर इन बर्फ़ के गोलों को गर्म करते, तब कहीं जाकर बात की समझ आती थी। जलसे में काउंसलर ने तकरीर करना थी। बारी आने पर तकरीर शुरू की और कहा, अब हमें माजी को भूल जाना चाहिए, जो हुआ सो हुआ, बस आने वाले मुस्तकबिल को याद रखें। हाजिर में से एक साहब उठे और बोले, मेरे 60 रुपये ना भूलना जो तुमने मंगल को आटा लेने के लिए उधार मांगे थे। नो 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 नो। किराएदार माला मकान से, देखिए मोहतरम, मकान की सारी छतें टपक रही हैं, कमरों में, बरामदों में, आंगन में, सब जगह पानी रुका है, मेरी मुर्गियाँ डूबी जा रही हैं। मालिक मकान ने मशवरा दिया, मगर जनाब आप बतखे क्यों नहीं पाल लेते? एक फैमिली सैर करने के लिए गई। वहाँ जाके बेटा बोला, अम्मी मैं दरिया में नहाने के लिए क्यों नहीं जा सकता? अम्मी बोली, बेटे पानी बहुत गहरा है। बेटा बोला, मगर अब्बू भी तो ही नहा रहे हैं। अम्मी बोली, तेरे अब्बू की बात और है, उनका बीमा हो चुका है।
تیسری دفعہ کا ذکر ہے کہ کوا بہت پیاسا تھا، پانی کی تلاش میں منڈیر پر بیٹھا، لیکن پانی نہ ملا۔ دکھ بھری آواز میں بولا، پانی نہیں تو ظالمہ کوکا کولا ہی پلا دے۔ سردیوں میں شاپ پر جا کر آئس کریم مانگ لو تو لوگ ایسے گھورتے ہیں جیسے چرس مانگ لی ہو۔ ایک عورت نے شیطان سے کہا، کیا تم اس شخص کو دیکھ رہے ہو جو درزی کا کام کرتا ہے؟ کیا آپ اس کی بیوی کو طلاق دینے میں منتیں کر سکتے ہو؟ شیطان نے کہا، ہاں، اور یہ سادہ سا کام ہے۔ شیطان درزی کے پاس گیا اور مختلف زاویوں اور سمتوں سے ورگلایا، لیکن درزی نے بیوی سے اتنا پیار کیا کہ کچھ بھی نہیں سوچا۔ شیطان واپس آیا، ہار مان گیا۔ عورت نے کہا، اب دیکھو کیا ہوتا ہے۔ وہ درزی کے پاس گئی اور اس نے کہا کہ مجھے کپڑے کا خوبصورت ٹکڑا چاہیے، میرا بیٹا اپنی محبوبہ کو گفٹ کرنا چاہتا ہے۔ تو درزی نے اسے یہ ٹکڑا دے دیا۔ پھر وہ درزی کے گھر گئی اور دروازہ کھٹکھٹایا تو درزی کی بیوی نے کھول دیا۔ تو عورت نے اس سے کہا، میں آپ کے گھر میں حاجت کے لیے آنا چاہتی ہوں۔ تو درزی کی بیوی نے اسے کہا، آ جاؤ۔ درزی کی بیوی باورچی خانے میں چیزیں لینے گئی۔ عورت نے وہ کپڑے کا ٹکڑا دروازے کے پیچھے رکھ کر باہر نکل آئی۔ درزی گھر آیا تو کپڑا دیکھا، فوراً یاد آیا اور اپنے بیٹے کی محبوبہ کے بارے میں عورت کی کہانی یاد آئی، لہٰذا اس نے اپنی بیوی کو فوراً گھر سے نکال دیا۔ شیطان نے کہا، تم کیسی عورت ہو؟ عورت تو معصوم ہوتی ہے، تم تو مجھ سے بھی زیادہ شر دماغ رکھتی ہو۔ عورت نے کہا، انتظار کرو، میرے اچھے اعمال بھی دیکھو۔ شیطان نے کہا، کیسے؟ اگلے دن وہ درزی کے پاس واپس آئی اور اسے بتایا کہ وہ کل جیسا ملتا جلتا کپڑا چاہتی ہوں، کیونکہ وہ ایک غریب عورت کے گھر نماز پڑھنے گئی تھی اور وہ اسے وہیں بھول آئی ہوں اور واپس جانے میں مجھے شرم آتی ہے۔ یہ سب سننے کے بعد درزی کو اپنے آپ پر بہت غصہ آیا۔ پھر درزی نے فوراً اپنی بیوی کو واپس بلایا۔ اب شیطان مینٹل ہاسپٹل میں ہے۔ No. شوہر، بیگم ایک کپ چائے بنا دو۔ بیگم، کیا کہا؟ ذرا پھر سے کہنا۔ شوہر، بیگم ایک کپ چائے بنا دو۔ لڑکے صبح اٹھتے ہی موبائل دیکھتے ہیں کہ کسی کا میسج یا کال تو نہیں آئی، جبکہ لڑکیاں صبح اٹھتے ہی پہلے شیشہ دیکھتی ہیں کہ جو رات کو کریم لگائی تھی اس سے منہ چیٹا ہوا ہے کہ نہیں۔ پہلا وکیل، میرے موکل کی حرکت دیکھی؟ دوسرا وکیل، کیوں، کیا ہوا؟ پہلا وکیل، یار میں نے اسے جعلی نوٹوں کے مقدمے سے بری کروایا ہے اور وہ کمبخت مجھے فیس میں وہی جعلی نوٹ دے گیا۔ No. مریض، میں بہت خوش رہتا ہوں، نیند سکون کی آتی ہے، زندگی میں امن ہی امن ہے، ہر کام میں دل بھی لگتا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، ایسا کیوں ہے؟ ڈاکٹر، میں آپ کی بیماری سمجھ گیا ہوں، آپ کی زندگی میں وٹامن سی کی کمی ہے۔ No. ایک پاکستانی نے چائنیز انجینئر کو جلیبی پیش کی، وہ یہ جلیبی دیکھ کر رونے لگا۔ پاکستانی نے پوچھا، کیا ہوا بھائی، آپ رو کیوں رہے ہو؟ چائنیز نے جلیبی دیکھ کر جواب دیا، اس پر لکھا ہے کہ آپ کی والدہ فوت ہو گئی ہے۔ میاں بیوی خریداری کے نکلے تو بیوی نے کہا، کتنی حیرت کی بات ہے، میرے پاس دوپٹہ ہے مگر سوٹ نہیں، عطر کی شیشی ہے مگر عطر نہیں، سیٹ کی انگوٹھی ہے مگر ہار اور بندے نہیں۔ شوہر نے بڑے آرام سے جواب دیا، یہی حال میرا بھی ہے، میرے پاس جیب ہے مگر پیسے نہیں۔ ایک تو دوسرے سے، کل میری اپنی بیوی سے جنگ ہوئی۔ دوسرا، لیکن جیت کس کی ہوئی؟ پہلا فخر سے بولا کہ میری۔ دوسرا، وہ کس طرح؟ پہلا، وہ میرے پاس گھٹنوں کے بل چل کر آئی اور کہا، چارپائی کے نیچے سے نکل آؤ، میں کچھ نہیں کہوں گی۔ ایک سردار گلی سے گزر رہا تھا تو راستے میں کتا مرا پڑا تھا۔ سردار نے کتے کے پاس سے گزرتے ہوئے اپنے ناک پر ہاتھ رکھ لیا تو مرا ہوا کتا اٹھ کر بولا، سالیا تیری بو نال تے میں مریا ہاں۔ سردار جی کی بیوی کی رنگت بہت کالی تھی۔ ایک دن اس نے سرخ جوڑا پہنا اور سردار جی سے پوچھا، بیوی، سردار جی میں کیسی لگ رہی ہوں؟ سردار جی، بالکل کرس گیل۔ ایک پٹھان نے زندگی سے تنگ آ کر کہا، ایسی زندگی سے اچھا ہے کہ موت آ جائے۔ ایک دم موت کا فرشتہ آ گیا اور بولا، تیار ہو جاؤ، میں تجھے لینے آیا ہوں۔ پٹھان گھبرا کر بولا، یار تھوڑی کی صلاح ہے، ہن بندہ مذاق بھی نہ کرے۔